फला दूर एक गांव है, वहाँ पर एक खूबसूरत औरत रहती है। उस औरत को जाकर तू 2 दिरहम देगा तो वो तेरे सामने पेश हो जाएगी। तो उसके साथ गुनाह कर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहम व अहलिक अदवहम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, शेख याकूब कुलैनी अल्लाह दरजातहू अपनी किताब रौज़तुल काफ़ी के अंदर छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक रिवायत नक़ल करते हैं। मौला फरमाते हैं कि बनी इसराइल के ज़माने में, यानी हज़रत मूसा के ज़माने में, एक ऐसा आबिद पाया जाता था कि जिसने अपनी ज़िंदगी के अंदर कभी कोई गुनाह अंजाम नहीं दिया। उसका काम फ़कत इबादत खुदा अंजाम देना था। वो इबादत खुदा अंजाम देता और खाता पीता और सो जाया करता था। उसकी ज़िंदगी के फ़कत 3 काम थे: आराम फरमाना और खाना पीना और परवरदिगार की इबादत अंजाम देना। वो शख्स इतना बड़ा आबिद था कि उस ज़माने में उससे बढ़कर कोई इबादत नहीं किया करता था। एक मरतबा इब्लीस ने अपने तमाम सारे कारिंदों को बुलाया और उन सबको कहा, तुम लोगों में से कौन ये ताकत रखता है कि इसको राह रास्त से हटाए। तो एक शैतान खड़ा हुआ, उसने कहा कि मालिक, मैं इसको बहका कर दिखाऊंगा। कहा कि तू किस तरह से बहका सकता है। कहा मैं एक फहशा औरत की शक्ल में इसके पास जाऊंगा और इसको बहका कर दिखाऊंगा। कहा नहीं, तू नाकाम है। क्यों? क्योंकि इस आबिद को औरत की तरफ रग़बत ही नहीं है। तू औरत के ज़रिए से इसको बहका नहीं सकता। कहा तू बैठ जा। दूसरा खड़ा हुआ, उसने कहा कि मालिक, मैं इसको बहका कर दिखाऊंगा। कहा कि तू कैसे बहकाएगा। कहा मालिक, मैं इसको शराब के ज़रिए से, इसको नशे के ज़रिए से बहकाऊंगा। तो शैतान कहता है कि नहीं, ये शख्स फ़कत इबादत करता है, इसको तू इस तरीके से बहका नहीं सकता, तू भी बैठ जा। तो कहते हैं कि बहुत सारे शैतान खड़े हुए, उनमें से सब नाकाम रहे। तो एक शैतान खड़ा हुआ, उसने कहा कि मैं इसके पास आबिद बनकर जाऊंगा और इसको आबिद बनकर, यानी एक मुदय्यन शख्स बनकर, इसको बहका कर दिखाऊं। तो शैतान कहता है कि हाँ, तू ये काम कर सकता है, जा, तुझे इजाज़त है और जाके इसको बहका। तो कहते हैं कि शैतान एक आबिद की सूरत के अंदर आकर अपनी जायनमाज लेकर उसके सामने गया और उसे थोड़े से फासले पर जाकर अपनी जायनमाज बिछाई और उसके साथ साथ इबादत करने लगा। जैसे वो नमाज पढ़ता वैसे ये भी नमाज पढ़ता, जैसे वो तहज्जुद के लिए खड़ा होता ये भी तहज्जुद के लिए खड़ा होता। यानी दोनों नमाजें पढ़े जा रहे हैं, लेकिन वो आबिद जो था वो थक जाता था, वो थक कर बैठ जाता था, लेकिन ये शैतान जो था मुसलसल नमाज पढ़े जा रहा था। तो जब उस आबिद ने देखा कि ये शख्स इतनी नमाजें पढ़ रहा है, ये थक भी नहीं रहा है, इसको प्यास भी नहीं लग रही, इसको भूख भी नहीं लग रही, ये फ़कत परवरदिगार की इबादत पे इबादत अंजाम दिए जा रहा है, तो आबिद का दिल चाहा कि मैं जाऊं और इससे पूछूं कि ये इस कदर इबादत कैसे अंजाम दे रहा है। तो आबिद उस शैतान के पास गया, कहता है, उससे पूछता है कि ए शख्स, तू इस कदर इबादत कैसे अंजाम दे रहा है। मगर उसको कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ और वो शैतान नमाज़ें पढ़ता रहा और सजदा करता रहा, उसको कोई जवाब नहीं दिया। तो कुछ टाइम गुजरा और उसने दोबारा कोशिश की कि मैं उससे पूछूं कि तू कैसे इबादत अंजाम दे रहा है, बग़ैर किसी तसलसल के टूटे, बग़ैर किसी फासले के तू सजदे पे सजदे किए जा रहा है और रुकू पे रुकू अंजाम दिए जा रहा है। दोबारा जब उसे पूछा तो दोबारा भी कोई जवाब नहीं मिला। लेकिन तीसरी मरतबा जब उसके पास आबिद गया और उसे पूछा कि शख्स, तू मुझे बता कि तू बग़ैर, बिना किसी थकावट के, बिना किसी खौफ, बग़ैर रुके तू ये परवरदिगार की इबादत कैसे अंजाम दे रहा है। तो कहते हैं कि उस शैतान ने तीसरी मरतबा इसरार पर जवाब दिया कि मैं इस कदर इबादत इसलिए अंजाम दे रहा हूँ क्योंकि मैं एक बड़ा गुनाह कर कर आया हूँ और जब जब मैं उस गुनाह को याद करता हूँ तो मुझे इबादत का और ज़्यादा शौक़ पैदा होता है। तो जैसे जैसे वो गुनाह मेरे जहन में आता है, मैं उससे अपनी इबादत के अंदर इजाफा करता रहता हूँ। आबिद कहता है कि मैं भी तेरी तरह इबादत करना चाहता हूँ, तो मुझे बता मैं क्या करूँ। तो शैतान कहता है कि देखो, मैं तो एक बहुत बड़ा गुनाह कर कर आया हूँ, तो जब वो गुनाह मुझे याद आता है तो इबादत करने का और ज़्यादा दिल करता है। तो आबिद कहता है कि मुझे बता कि तूने वो कौन सा गुनाह किया है। तो वो शैतान कहता है कि मैंने एक औरत के साथ ज़िना किया है। तो आबिद कहता है कि ये तो हराम काम है। कहा नहीं, हराम तो है, मगर जब मैं उस गुनाह को याद करता हूँ तो इबादत का और शौक़ होता है मुझे, परवरदिगार की तरफ और तवज्जो होती है, जिसकी वजह से मैं और ज़्यादा इबादत कर सकता हूँ। तो आबिद कहता है कि तू मुझे बता कि तू कहाँ पर ज़िना कर कर आया है, मैं भी वहीं पर ज़िना कर कर आता हूँ, ताकि मैं भी जाऊँ और एक गुनाह कर कर आऊँ और फिर इबादत अंजाम दूँ और ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर सकूँ। तो शैतान कहता है कि फला दूर एक गाँव है, वहाँ पर एक खूबसूरत औरत रहती है। उस औरत को जाकर तू 2 दिरहम देगा तो वो तेरे सामने पेश हो जाएगी। तो उसके साथ गुनाह कर और गुनाह करके आ जा, ताकि तू भी मेरी तरीके से इबादत कर सके। लेकिन आबिद कहता है कि मैं तो इबादत के अंदर इतना गुम हूँ कि मुझे पता ही नहीं है कि दिरहम क्या होता है और दिनार क्या होता है।
تو شیطان اس کو نیچے سے 2 درہم نکال کر دیتا ہے اپنی جانماز کے، کہتا ہے کہ یہ لے 2 درہم لے اور جا گناہ کر آ تاکہ تو بھی میری طریقے سے عبادت کر سکے۔ تو کہتے ہیں کہ وہ عابد فلاں گاؤں پہنچ تو گیا لیکن اس کو اس فحشہ عورت کا گھر نہیں مل رہا، تو وہ لوگوں سے پوچھتا ہے کہ اے لوگوں مجھے بتاؤ کہ وہ عورت کہاں رہتی ہے۔ تو لوگ اسے اس فحشہ عورت کی گھر کی طرف رہنمائی کرتے ہیں کہ یہ شخص آیا ہے، عبادت گزار نظر آ رہا ہے اور پاک و صاف کپڑے پہنا ہوا ہے، یہ اس فحشہ عورت کے گھر جائے گا جو کہ مشہور ہے، مشہور زمانہ عورت ہے، اس کو جا کے تبلیغ کرے گا، ممکن ہے کہ وہ عورت سدھر جائے، مگر لوگ نہیں جانتے تھے کہ یہ کس نیت سے جا رہا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ وہ اس فحشہ عورت کے دروازے پر پہنچا اور اس کے دروازے پر دستک دی اور اس کو 2 درہم دیے اور اس کو گناہ کی طرف دعوت دی۔ تو وہ عورت جو کہ انتہائی فاحشہ تھی اور انتہائی بدنام زمانہ زناکار عورت تھی، اس نے کہا کہ اے شخص تو کیوں اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے؟ تو یہ بتا کہ تجھے میرے بارے میں کس نے بتایا ہے؟ تو شخص کہتا ہے کہ نہیں، مجھے تیرے بارے میں کسی نے نہیں بتایا، بس میں تیرے ساتھ یہ بدفعلی انجام دینا چاہتا ہوں۔ تو وہ عورت اصرار کرتی ہے کہ ٹھیک ہے میں تیرے ساتھ یہ گناہ انجام دوں گی، مگر تو مجھے یہ تو بتا کہ تجھے یہ کہا کس نے؟ تو وہ عابد کہتا ہے کہ مجھے فلاں مقام پر ایک عبادت گزار نظر آیا تھا، اس نے مجھے بتایا کہ وہ تیرے ساتھ یہ گناہ انجام دے کر آیا ہے اور جس کو یاد کر کے وہ اپنی عبادت کے اندر اضافہ کرتا ہے، تو میں بھی چاہتا ہوں کہ تیرے ساتھ یہ بدفعلی انجام دوں تاکہ میں بھی عبادت کے اندر مزہ لے سکوں، میں بھی پروردگار کی ذات کے ساتھ عبادت کر سکوں۔ تو فحشہ عورت کہتی ہے کہ وہ شخص کوئی اور نہیں، وہ ملعون شیطان ہے کہ جس نے تجھے بہکایا اور جس نے تجھے عبادت سے نکال کر گناہ کی طرف مجبور کیا اور گناہ کی دعوت دی۔ کہا کہ اے عابد میں تیرے سامنے حاضر تو ہو جاؤں، مگر یہ گناہ ہے، میں نہیں چاہتی کہ تو اس گناہ کے اندر پڑے، میں نہیں چاہتی کہ تو اپنے گزشتہ اعمال کو راکھ کر دے۔ تو کہتے ہیں کہ وہ اس نے عابد کو مجبور کیا کہ وہ گناہ نہ کر سکے اور اس کو گناہ سے بچایا۔ تو روایت کے الفاظ ہیں کہ وہ عابد جب واپسی مڑ کے گیا، کہتے ہیں کہ وہ عابد جب مڑ کر گیا اور اس عورت سے دور چلا گیا، تو روایت کے الفاظ ہیں کہ اسی دن اس عورت کو موت آ گئی اور اس کا انتقال ہو گیا۔ تو جس رات اس کا انتقال ہوا تو لوگوں نے دیکھا کہ اس کے دروازے کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ اس عورت کے بارے میں بدگمانی نہ کرو، یہ جنتی عورت ہے۔ تو لوگوں کے درمیان میں باتیں بننے لگی، اختلافات پیدا ہوا کہ یہ عورت جنتی کیسے ہو سکتی ہے، اس کے دروازے پر کس نے لکھا ہے کہ یہ جنتی ہے، یہ عورت تو بدنام زمانہ عورت ہے، یہ عورت تو گنہگار ہے، یہ عورت تو بدفعلیاں انجام دیتی تھی۔ لوگوں کے درمیان اس طریقے سے جب باتیں بنی تو پروردگار کے نبی موسیٰ کلیم اللہ آئے اور لوگوں کو کہا کہ آئے لوگوں میرے ساتھ آؤ اور اس عورت کی نماز جنازہ کے اندر شریک ہو۔ لوگوں نے مل کر اور با ایمان عورتوں نے اس کو کفن دیا، اس کو غسل دیا اور حضرت موسیٰ نے اس کی نماز جنازہ پڑھائی۔ مگر لوگوں کے ذہن میں جو سوال تھا، انہوں نے حضرت موسیٰ سے سوال کیا کہ یا نبی اللہ آپ ہمیں بتائیے کہ یہ ایسی گنہگار عورت تھی کہ جس کی کوئی مثال نہیں تھی، یہ جنتی کیسے ہو گئی اور اس کو یہ مقام کیسے ملا کہ ایک نبی اس کی نماز جنازہ پڑھا رہا ہے؟ تو حضرت موسیٰ کہتے ہیں کہ اے لوگوں مجھ پر پروردگار نے وحی کی کہ جب اس کا انتقال ہوا تو پروردگار کی طرف سے مجھ پر وحی ہوئی کہ اے موسیٰ فلاں علاقے میں فلاں عورت انتقال کر گئی ہے، تمہیں چاہیے کہ اس عورت کی نماز جنازہ پڑھاؤ اور اس کے جنازے کے اندر شریک ہو اور لوگوں کو اس کے جنازے کی طرف دعوت دو، کیونکہ یہ عورت جنتی ہے۔ میں نے پروردگار سے پوچھا اے پروردگار مجھے بتا کہ یہ عورت جنتی کیسے ہو سکتی ہے، یہ تو بہت گنہگار ہے۔ پروردگار نے مجھے بتایا کہ یہ جنتی عورت تھی تو نہیں، مگر اس نے ایک عابد کو گناہ سے روکا، اس نے ایک عابد کو، ایک اچھے شخص کو گناہ کرنے سے بچایا۔ یہ عادت مجھے بہت پسند آئی اور جس کی وجہ سے میں اس کے تمام گناہوں کو معاف کرتا ہوں اور اس کو جنت کے اندر مقام عطا کرتا ہوں۔ تو عزیزان ہمیں پتہ چلا کہ بعض اوقات انسان سوچ رہا ہوتا ہے کہ وہ گناہ کر رہا ہے، ہمیں سے کیا فرق پڑتا ہے، اگر وہ بے پردہ ہے تو بے پردہ رہے، اگر وہ شراب پیتا ہے تو وہ شراب پیتا رہے، اگر وہ حرام کھاتا ہے تو وہ حرام کھاتا رہے۔ نہیں عزیزو، اگر آپ قدرت رکھتے ہو کہ ایک شخص کو گناہ سے روکو تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو روکو، کیونکہ یہ پروردگار کی بارگاہ کے اندر بہت اہمیت والا عمل ہے اور امر بالمعروف ونہی عن المنکر اسی کا ہی تو نام ہے۔ تو آپ سب مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، من لی غیرک على الأرواح من لی التي غیرک بفنائك من که ندارم کسی رو به غیر